बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुन्न वली का हुज्जत इब्न हसन अस्करी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सलवातुका अलैहि व अला अबाइही फी हाज़िहि सआत व फी कुल्ल सआत मिन सआत लैल व नहार वलियम व हाफिज़ा व कायदम व नासिरा व दलीलम व ऐना हत्ता तुस्के नहू वर्ज़का तव्वा व तुमत्ते अहू फीहा तवीला। रब्बे सल्ले अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व अज्जल फरजा व यकाइम आले मुहम्मद बर अज़मत करीम अहल बैत उच्ची सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। बड़ी इबादत है जिन्ना कीती है तिलावत फरमाओ सलवात ऊंची आवाज नाल। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। नारे तकबीर। अल्लाहु अकबर। अल्लाह बुलंद है जिसदा ईमान है थोड़ा जिया आवाज ऊंची करे सब बोलो नारे तकबीर। अल्लाहु अकबर। नारे रिसालत या रसूल अल्लाह सब बोलो नारे रिसालत या रसूल अल्लाह। नारे हैदरी या अली कुल्ले ईमान बादशाह। जिन्ना जिन्ना नाम हैदर नाम अली सुन के हलाल दा दूध पीते उस ते वाजिब है पूरी ताकत नाल बाजू बुलंद करके ऊंचा कुरान पढ़े सब बोलो हैदरी या अली अबना अबी तालिब हुसैनियत यजीदियत मोहम्मद वाले मोहम्मद दुश्मन ते लानत सलवात ऊंची आवाज नाल पढ़ो। इजाजत है जिक्र पाक शुरू करिए जनाब। दुआ है सारा दी प्यारे वीर सारे दोस्तों दा अमर है। दुआ है मालिक सैम रजा दे तमाम कबूल फरमावे तौफीकात च इजाफा होवे तुसां सारां दी शिरकत तो तशरीफ आवरी मालिक कबूल फरमावे आमीन। खाए लखां दी हिक्का दुआ है मालिक यूसुफ सैयदा दे ज़हूर ताजील फरमावे। तवज्जो हो गई है 4:17 तो जिक्र दा आगाज करना चाहना। वतन आले भावे खाक है नूर तू घट कोई नहीं ए बात शऊर तू घट कोई नहीं। केड़ी सारे घर ते अल्लम अब्बास दा है सारा घर कोहे दूर तू घट कोई नहीं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह क्या बात साईं बिस्मिल्लाह जियो पे तुम्हारी तवज्जो दसेंदी है 4:17 होर ही सुनवाऊं। हम जो बात करते हैं साफ करते हैं ना ही किसी के खिलाफ करते हैं अपना तो बस अकीदा है दरवेश हुसैन काबा है हम तवाफ करते हैं। भला जियो पे एक सलवात ऊंची ऊंची तिलावत फरमाओ। मैंने पढ़ी तो सारे हैं एक दफा वत हदिया करो चाह सलवात ऊंची आवाज में। जी मेहरबानी से साईं बिस्मिल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन व जन्नतु लिल मवाहिदीन। ऊंची सलवात। अस्सलातु वस्सलाम
مولا حسین الغریب میرا پل بغداد تے میات ہو سی. کیا بات ہے بھائی جان, دعا فرمانا. کمال وطن والے سونے ہے کسی بھائی جان بھائی افضل. میت تہر بھرا پلہ تے نہیں ہوندے. میت حویلی سونا لگتا ہے, میت قبرستان سونا لگتا ہے, میت جنازہ گاہ سونا لگتا ہے. فرمیندن میرا پل بغداد تے میت ہو سی. ہاں جو واسچ نہیں ہوندی ہے ہوندی ہے. سارے رلو میں وین مکمل کراں. میرا پل بغداد تے میت ہو سی تے میں کو آکے غسل امامیں سیدہ دے میرے گال وچ توق تے بیڑیاں کڑیاں میرے آکے رسان. بسم اللہ. میں جی آقا دعا فرماؤں لالا. بسم اللہ. سیدہ دے میں کو پھول بغداد تے چھوڑوے شنو میرے ہاتھ تے پائے. وطن آلے میرے بہن ہوندے اللہ کرے میں سمجھا کے پڑھ سکاں ہے آخری بندے تک. سیدہ دے میری لاش تے بچڑے نہ ہو سلو میری تہا تو رہنا. بسم اللہ. تو میں صدقے جاؤں فرمے دن جنک تال میرے دی عید سنیو میری آکے میات. بابا سہاویں چلو ایک وین بھینی دیا ماں سینی دے حصے دا. سیدہ دے میریاں دھیاں کو اطلاع دے کے وہ میرے ہاتھ دے پائے. بسم اللہ. اچھا ایک وین دیا پڑھ دا. بسم اللہ. سیدہ دے میں مرن دے بعد بھی قیدی ہو ساں میرے آقی رسان. زندگی ہوئے آؤ ساری کچھی دا انداز ہے. سارے رل کے وین کنوں تہ برا دعا فرماؤں نہ قید چھڑاؤ نہ قید چھڑاؤ. اللہ راسیدی ایک منت سیاد تلاوے جنا پنجویر جات دیگر ہوئے ایک کفن ضرور. بسم اللہ. بسم اللہ. بسم اللہ. سیدہ دے جیڑا خوم سڑی تائی میں نہیں بچ دیا سانگ دلی انسان. لالا ہاں دا میرے قتل دے چشم منا سندیو میرا ہاوے دا ہے. نہیں بیٹھا دے ہونا ہے نکی دیر نہیں رضا دا بابا اچھا وین کر کے دے
راضی ہیں؟ چلو بسم اللہ.